अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के बारे में बताएंगे, यानी यूटीआई के बारे में बताएंगे। यूटीआई का नाम तो आप लोगों ने सुना होगा। ये इन्फेक्शन बच्चे, बड़े और बूढ़ों में होता है। इवन के प्रेगनेंसी में इससे भी ज़्यादा होता है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यूटीआई इन्फेक्शंस क्या है, क्यों होता है और हम इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, और इसकी ट्रीटमेंट और कॉम्प्लिकेशंस के बारे में भी बात करेंगे। ये इन्फेक्शन एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि यूरिथ्रा यानी पेशाब की नाली या जो है ना ब्लीडर यानी मसाना, यूरिटर्स और किडनी किसी भी जगह हो सकता है। अब कुछ रिस्क फैक्टर्स के बारे में बात करते हैं कि ऐसी कौन सी रिस्क फैक्टर है जिसकी वजह से ये यूटीआई इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। सबसे पहले ये देखा गया है कि मर्द और ख़वातीन दोनों में ये इन्फेक्शंस पाया जाता है, लेकिन मर्दों की बदौलत औरतों में ये इन्फेक्शन ज़्यादा पाया जाता है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि ख़वातीन का एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर ही ऐसा होता है कि उनकी जो पेशाब की नाली होती है वो छोटी होती है। और दूसरा ये कि यूरिथ्रा और एनस इन दोनों के दरमियान फासला बहुत कम होता है, जिसकी वजह से जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल की जो बैक्टीरिया होती है वो आराम से यूरिथ्रा में पहुंच सकता है और वहां से ब्लीडर में पहुंचकर इन्फेक्शंस करती है। प्रेगनेंसी में मरीज़ को यूटीआई इन्फेक्शंस होने की बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। वो क्यों होती है? क्योंकि बहुत सारे हार्मोन्स चेंजेस की वजह से हमारी जो यूरिनरी ट्रैक्ट है इसमें डायलिटेशंस होती है, जिसकी वजह से यूरिन जो है वो थोड़ा सा उसी स्टेसिस हो जाते हैं और ऑर्गेनिजम्स जो है उनको इन्फेक्ट करने का ज़्यादा मौका मिलता है। दूसरी जो प्रेगनेंसी में चेंजेस होती है वो ग्रोविंग यूट्रस की है। जो यूट्रस जो है ना वो बढ़ता है, यानी जब बेबी की ग्रोथ होती है तो यूट्रस बढ़ना शुरू हो जाती है और वो ब्लैडर के ऊपर प्रेशर जो है ना वो कॉस्ट करता है। इसी की वजह से जब पेशेंट जो है ना वो वॉशरूम जाता है, यानी प्रेग्नेंट औरत जब वॉशरूम जाती है तो यूरिन पूरी मिकदार में बाहर नहीं निकलता, कुछ उसका जो हिस्सा है वो ब्लीडर के अंदर रह जाता है और वो इन्फेक्शंस का बायस बनता है। तीसरी जो है ना वो जो सबसे जो बड़ी जो वजह है इन्फेक्शंस की वो है वज़ाइको यूरिट्रल वज़ाइको यूरिट्रल रिफ्लेक्स। ये वो होता है, यानी ये वो रिफ्लेक्स होता है जो कि प्रेगनेंसी में जब आप यूरिन पास करते हैं तो यूरिन का कुछ हिस्सा जो है वो ब्लीडर से ऊपर की तरफ जाता है, यानी वो किडनी की तरफ जाता है और उस किडनी की इन्फेक्शन उससे जो है ना किडनी का जो इन्फेक्शन है उसकी चांसेस बढ़ जाते हैं। मतलब कि उसमें उसकी वजह से किडनी में भी इन्फेक्शंस हो जाता है। कुछ लोगों को किडनी स्टोन्स होते हैं, किडनी स्टोन्स की वजह से भी जो है ना इन्फेक्शंस बार बार होता है। और इसके अलावा जो मर्द हजरात हैं उनके अंदर अगर प्रोस्टेट ग्लैंड जो है ना, अगर प्रोस्टेट ग्लैंड की इनलार्जमेंट हो, यानी उसका जो है ना वो उसमें स्वेलिंग हुई हो, वो बड़ा हुआ हो, तो यूरिन पास होने से जो है ना वो रोकती है। अगर वो ग्लैंड बड़ा हुआ है तो यूरिन पास होने से रोकती है उसको, और जो है ना ऑब्स्ट्रक्शंस कॉज करती है, जिसकी वजह से इन्फेक्शंस हो जाते हैं पेशेंट्स को। इसके अलावा अगर हम बात करें तो डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जिसमें अगर शुगर कंट्रोल ना हो तो शुगर की जो मिकदार है वो यूरिन में पास होता है और शुगर बैक्टीरिया के लिए एक बहुत अच्छा मीडियम है। इसके अलावा डायबिटिक्स में जो है इम्यून सिस्टम भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से ना सिर्फ यूरिन बल्कि पूरी जो पेशेंट्स की बॉडी होती है उसमें जो है ना इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कुछ बच्चे होते हैं जिनके अंदर पैदाइशी तौर पर कुछ एबनॉर्मलिटीज़ जो है ना एबनॉर्मलिटीज़ पाए जाते हैं, उनके अंदर भी इन्फेक्शंस का जो है ना बार बार होने का खतरा होता है। कैथेटर पास करना भी एक बहुत बड़ी वजह है। अगर किसी पेशेंट्स को जो है ना कैथेटर पास हुआ है ऑपरेशन से पहले या ऑपरेशन के बाद, तो कैथेटर भी एक बहुत बड़ी वजह है इन्फेक्शन इंट्रोड्यूस करने की, क्योंकि उससे भी इन्फेक्शंस बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसकी सिम्टम्स के बारे में कि इसकी अगर किसी को यूटीआई इन्फेक्शन हो जाए तो उसको कैसे पता चलेगा
کہ اس کو UTI انفیکشنس ہے یا نہیں ہے. تو سب سے پہلی جو وجہ ہے وہ ہے پیشاب کا بار بار آنا. یعنی اگر کوئی پیشنٹ واش روم جاتا ہے, یورین آتا ہے, وہ یورین کے لیے بیٹھ جاتا ہے لیکن تھوڑا سا یورین کر کے واپس آ جاتا ہے, تو اور یورین میں جو ہے نا جلن محسوس ہوتی ہے, تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس پیشنٹس کو UTI انفیکشن ہے. یا جو ہے نا اس کا یورین جو ہے نا وہ قطرہ قطرہ آتا ہے یا روک روک کے آتا ہے, تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کو UTI انفیکشن ہے. دوسرا, اگر یورین کا کلر چینج ہو جائے, یعنی بہت زیادہ جو ہے نا ڈارک آ جائے, یا اسمائلی یورین جو ہے نا وہ آ جائے جس یورین میں سے اسمیل آتا ہے, اور یورین میں جو ہے نا وہ برننگ ہونا بھی شروع ہو جاتا ہے, تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس پیشنٹس کو جو ہے نا UTI انفیکشن ہے. اس کے علاوہ پیٹ کے نچلے حصے میں درد ہونا, یعنی ناف کے نیچے اگر کسی پیشنٹس کو دباؤ محسوس ہوتا ہے, درد محسوس ہوتا ہے, تو اس کو بھی UTI انفیکشنس ہیں. اس کے علاوہ UTI انفیکشنز میں پیشنٹس کا دل خراب ہوتا ہے, اس سے وامٹنگ سٹارٹ بھی ہو سکتی ہے اور نہیں بھی, نوسیا بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ چکر بھی آتے ہیں, فیور بھی ہو سکتا ہے اگر یہ انفیکشن بہت زیادہ, اور ٹانگوں میں بھی درد اور کھچاؤ رہتا ہے. اس کے علاوہ اگر بہت جو ہے نا زیادہ اس پہ جائے, تو اگر پریگنینسی میں یہ انفیکشنز ہو جاتا ہے, تو اس کا جو سب سے بڑا خطرہ وہ یہ بھی ہے کہ پیشنٹس کی, لیڈیز کی جو ہے نا پری میچور ڈیلیوری بھی ہو سکتی ہے, ایون کہ بیبی کا خدا نہ خواستہ ڈیتھ بھی ہو سکتے ہیں پیٹ کے اندر. اگر اس کے علاج کے بارے میں بات کریں تو سب سے پہلے جو ہے نا اس کی ٹیسٹ کروانے چاہیے, ٹھیک ہے. اگر ٹیسٹ نہ بھی کروائے تو اس کی کچھ میڈیسنس ہے. آپ پیشنٹس کو سب سے پہلے جو ہے نا اینٹی بائیوٹک یعنی ٹیبلٹ نیویڈیٹ, سپروفلوکساسین 250 mg یا 500 mg جو ہے نا ایج کے حساب سے دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سیرپ سٹرال کا بھی دے سکتے ہیں, اور کرینبیری ساشے جو بہت اچھی جو ہے نا اس بیماری میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں, کرینبیری ساشے بھی آپ پیشنٹس کو دے سکتے ہیں. اگر کسی پیشنٹس کی پین زیادہ ہے تو آپ اس کو ٹیبلٹ ڈائکلوپینک یا ٹیبلٹ جو ہے نا ہائیوسین پلس یا اس کے علاوہ بیسکوپان وغیرہ بھی آپ پیشنٹس کو دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر بات کریں تو پیشنٹ کو خاص طور پر صفائی کا خیال رکھنا ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے نا مطلب واش روم جاتے وقت جو ہے نا بہت احتیاط کرنا ہے صفائی کا, اور ہاتھوں کو, اور اپنی جو ہے نا انڈر ویئر وغیرہ اگر پیشنٹس پہنتا ہے اس کی بہت زیادہ کیئر کرنی ہے, یعنی صاف ستھرا جو ہے نا پیشنٹس کو پہننا چاہیے. دوسری بات, پانی کا زیادہ استعمال کرنے. سب سے اچھا تو یہ ہے کہ ابلا ہوا پانی یوز کریں, اگر وہ نہ بھی ہو تو تازہ پانی کا استعمال کریں, اور پانی کا تقریباً دن میں اگر کسی پیشنٹ کو یہ انفیکشن ہو جائے 7 سے 8 گلاس پینا بہت اچھا رہے گا. اس کے علاوہ اگر مریض کو ان میڈیسن سے آرام نہیں آتا اور یا مریض کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہے, یعنی وہ چل پھر بھی نہیں سکتا, UTI انفیکشنز کی وجہ سے بہت بڑھ گئی انفیکشن, یا خدا نخواستہ گردے فیل ہونے کا خطرہ ہے, تو اس کو جو ہے نا IV میڈیسنز بھی دے سکتے ہیں, یعنی سپروفلوکساسین انفیوژن جو ہے انجیکشنز ہے وہ بھی لگوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا سپٹراکزون انجیکشنز 1 گرام یا 250 mg وہ ایج کے حساب سے وہ بھی ڈرپس میں ڈال کے پیشنٹس کو لگا سکتے ہیں. درد کو کم کرنے کے لیے نوسپا انجیکشنز لگا سکتے ہیں, اور الٹی اگر پیشنٹس کو ہو رہی ہے اس کو روکنے کے لیے ساتھ میں کریوینیٹ انجیکشنز بھی لگا سکتے ہیں پیشنٹس کو. لیکن ہر میڈیسنز کی کوئی نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ ضرور ہوتی ہے, اس لیے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق جو ہے نا چیک اپ کروا کے اس کے بعد یہ ساری میڈیسنز یوز کرنی چاہیے. پریگنینسی میں جو ہے نا یہ ساری میڈیسن نہیں یوز کرنی. پریگنینسی کے لیے میں الگ ویڈیو بناؤں گی.